अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन हजरात, मोहतरम अजीज दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और जालिम बादशाह फिरौन और उसकी बीवी हजरत आसिया के बारे में। आपसे गुजारिश है इस वाक़या को पूरा देखें। हजरत आसिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ मांगी, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरे लिए जन्नत में घर बना दे, मुझे फिरौन और उसके बुरे कामों से बचा ले और इन जालिमों से छुटकारा दिला दे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के पोते मिस्राम बिरहाम जिस इलाके में आबाद हुए उसका नाम मिस्र पड़ गया। यहाँ की कौम जब परवान चढ़ी और फिरौन की हुक्मरानी आ गई, फिर जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के बादशाह बने तो उनके वालिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बाकी बेटों के साथ मिस्र आ गए और गोशान नाम के एक इलाके में आबाद हो गए। उन्हें बनी इस्राइल के नाम से पुकारा जाता है। जब फिरौन को नजूमियों ने बताया कि बनी इस्राइल में अल्लाह का एक नबी पैदा होगा जो तुम्हारी हुकूमत को खत्म कर देगा और उसके हाथों ही तुम्हारी मौत होगी, फिरौन इस खतरे से बचने के लिए अलग अलग तरीके आजमान शुरू कर दिया और उसने बनी इस्राइल को अपना गुलाम बना लिया और उनसे अपने काम कराता, बिल्कुल नौकरों की तरह। बनी इस्राइल में पैदा होने वाले लड़कों का कत्ल करवा देता और लड़कियों को जिंदा रहने देता। उसे मालूम नहीं था कि अल्लाह ताला ने फैसला कर लिया है तो लाख कोशिश कर ले उससे कोई फायदा नहीं है। कमजोरों पर जुल्म करके उन्हें अपनी बादशाही और ताकत के जरिए परेशान करके वो अपने आप को बहुत बड़े नुकसान में डाल रहा है। उनके उसकी भलाई इसी में थी कि वो अपने ताकत के पर घमंड न करे और अपने आप को खुदा होने का दावा न करे। कुछ ही वक्त के बाद फिरौन और उसकी सल्तनत को खत्म करने वाला बच्चा बनी इस्राइल के यहाँ पैदा हो गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम इमरान और वालिदा का नाम अयर था। इसी नाम को युकुत भी कहा जाता है। उन्हें भी इस बात का अंदाजा था कि जालिम फिरौन उनके बच्चे को पैदा होते ही मरवा देगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को अल्लाह की तरफ से वही आ गई कि बच्चे को अपने पास रखना और उसे दूध पिलाना, लेकिन जब उसकी जान को खतरा लगे तो उसे दरिया में डाल देना और डरना नहीं। कुछ वक्त के बाद फिर अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ कि इस बच्चे को एक संदूक में रखो और दरिया में डाल दो, फिर दरिया इसे किनारे पर डाल देगा। फिर इस संदूक को मेरा और तुम्हारा दुश्मन फिरौन उठा लेगा। हजरत मूसा की वालिदा अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को एक संदूक में रखकर दरिया में डाल देती हैं। जब बच्चे वाला संदूक दरिया में बहता हुआ फिरौन के महल के पास जाकर पहुंचा तो फिरौन की बेटी और उसके गुलाम संदूक को देखकर हैरान हो गए। उसके बाद उन्होंने उस संदूक को दरिया से निकाला और मलिका आसिया जो फिरौन की बीवी थी उसके हवाले कर दिया। जब फिरौन की बीवी ने संदूक का ढक्कन खोला तो एक खूबसूरत बच्चे को देखकर बहुत खुश हुई और उन्होंने फौरन बच्चे को पालने का फैसला कर लिया। और जब फिरौन ने उस बच्चे को भी कत्ल करने का हुक्म दिया तो फिरौन की बीवी सामने आ गई और बोली कि ये बच्चा मेरी और तुम्हारी आंखों की ठंडक है, इसे कत्ल मत करो, हो सकता है ये बच्चा हमें फायदा पहुंचाने का कोई जरिया बने, क्यों ना हम इसे अपना बेटा बना लें, जैसा कि कुरान शरीफ में अल्लाह ताला ने फरमाया है, जिसका मतलब है फिरौन ने कहा मुझे इसकी जरूरत नहीं लेकिन मैं इसे छोड़ रहा हूँ, हो सकता है ये बच्चा तुम्हारी आंखों की ठंडक बन जाए। इस तरह अल्लाह ताला ने फिरौन के महल में ही हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को पनाह दी। उसके बाद अल्लाह ताला की कुदरत ने एक और करिश्मा दिखाया। हजरत मूसा जो कि अभी दूध पीते बच्चे थे, उन्होंने किसी भी दाई का दूध पीने से इनकार कर दिया। अल्लाह ताला ने फरमाया हमने मूसा अलैहिस्सलाम पर दाइयों के दूध को हराम कर दिए। महल वालों ने एक ऐसी औरत की तलाश शुरू कर दी जिसका दूध ये बच्चा पीने लगे। उतने में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन सामने आ गई और बोली मैं तुम्हें ऐसी औरत के बारे में बताऊंगी जिसका दूध ये बच्चा जरूर पिएगा।
اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو بلایا گیا، وہ آئی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کا دودھ نوش کیا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ اپنے ہی بچے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دائی بن گئی۔ ان کے لیے شاہی چیزوں کے انتظام کر دیے گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے محل میں پل کر جوان ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں اسلام کا پیغام پہنچانے کا حکم دیا۔ کچھ وقت کے بعد جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے نبی ہونے کا اعلان کیا، جس کے بعد فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کھلا دشمن بن گیا اور فرعون کے جادوگروں اور اس کے سپاہیوں کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے عصا یعنی لاٹھی سے شکست دی، تو وہ لوگ فوراً حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے اور حضرت آسیہ بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائیں، لیکن وہ لوگ فرعون کے ظلم سے اچھی طرح واقف تھے، اس لیے ان لوگوں نے اس بات کا کسی سے ذکر نہیں کیا۔ ایک دن حضرت آسیہ اپنی بیٹی کو کنگھی کر رہی تھی اور ان کے منہ سے اللہ کا نام نکل گیا۔ حضرت آسیہ کے منہ سے نکلا الفاظ یہ تھا کہ برباد ہو جو اس اللہ کا انکار کرتا ہے جو میرا فرعون کا اور سب کا رب ہے۔ بیٹی بھی پکی کافر تھی، اس نے اپنے باپ فرعون کو یہ بات بتا دی۔ پھر فرعون نے اپنی بیوی پر طرح طرح کے ظلم کرنا شروع کر دیا۔ حضرت آسیہ کو دھوپ میں لٹایا جاتا، ان پر سانپ چھوڑ دیے جاتے۔ ظلم کے جواب میں حضرت آسیہ کہتی میں موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان رکھتی ہوں۔ فرعون نے ان کے کئی رشتہ داروں کو ذبح کروا دیا، لیکن انہوں نے پھر بھی فرعون کو رب نہیں مانا۔ آخرکار فرعون نے ان کے ہاتھ اور پاؤں میں کیل گاڑ دیے اور ان کے سینے پر بھاری پتھر پٹکتا۔ حضرت آسیہ نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی، اے میرے پروردگار، میرے لیے جنت میں ایک گھر بنا دے اور مجھے فرعون اور اس کے برے عمل سے نجات اور بخشش دلا دے اور مجھے ظالم قوم سے چھٹکارا دلا دے۔ روایت میں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ سب منظر دیکھ رہے تھے اور انہوں نے بھی دعا مانگی کہ اے اللہ، رنج اور درد آسیہ سے دور کر دے اور اسے ظالموں سے نجات دلا دے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیجے جنہوں نے حضرت آسیہ پر اپنے پروں کا سایہ کیا، پھر انہیں جنت کے محل دکھایا، پھر وہ مسکرائی اور اللہ نے ان کی روح کو اپنی طرف اٹھا لیا۔ حضرت آسیہ کا شمار جنت میں سب سے عظیمت رکھنے والی عورتوں میں ہوگا۔ قرآن شریف کے سورہ تحریم میں اللہ تعالیٰ نے اپنے دو مقدس نبیوں حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام کی بیویوں کی مثال بیان کی، جو نیک بندوں کی بیویاں ہونے کے باوجود کافر رہیں اور جہنم میں جائیں گی، اور ساتھ ہی دو نیک بیویوں کا بھی ذکر کیا جو اپنی امت کی ایمان والی عورتوں کی مثال ہوں گی۔ ایک فرعون کی بیوی آسیہ جو فرعون جیسے کافر اور اللہ کے نافرمان کی بیوی ہونے کے باوجود اللہ پر ایمان لائی، اور دوسری حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ حضرت مریم۔ جب موسیٰ علیہ السلام ایک لمبے جدوجہد کے بعد واپس آئے تو رامسیس سال انتقال کر چکا تھا اور اس کا بیٹا منفتح ثانی فرعون بن چکا تھا، اور وہی منفتح فرعون اپنے لشکر کے ساتھ دریائے نیل میں ڈوب گیا۔